बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब खैर खैरियत से होंगे। आज फिर मैं आप लोगों के लिए एक सवाल लेके आऊँ कुछ उलमा के लिए। ठीक है, सवाल भी है मेरा, एक चैलेंज भी है। ये उन उलमा से है मेरी बात, मेरी गुजारिश, मेरी रिक्वेस्ट, ठीक है, जिन्होंने फतवे लगाए डॉक्टर इसरार अहमद साहब पे कि नहीं जी, इस बंदे ने किसी दीनी मदरसे से तालीम हासिल नहीं की, इनके पास कोई डिग्री हासिल नहीं की। उन लोगों से मेरा सवाल है जो कह रहे हैं कि इंजीनियर अली मिर्ज़ा के पास कोई डिग्री नहीं है, उसने किसी मदरसे से नहीं पढ़ा, किसी दीनी मदारस की सनद नहीं है उसके पास। सवाल है मेरा उन लोगों से, मेरे भाई, इल्म हासिल करना हर मुसलमान औरत और मर्द पे फ़र्ज है, कहीं से भी मिले। जो हम पे फ़र्ज है उसके लिए हमको डिग्री की, किसी मदरसे की सर्टिफिकेट की ज़रूरत नहीं है। और इन उलमा के पीछे चले तो आपको उलमा या वो डिग्री तब ही तस्लीम करेंगे अगर आपने अहले हदीस है तो अहले हदीस की फिर मदरसे की डिग्री हो, अगर देवबंदी हो तो देवबंदी के मदरसे की डिग्री हो, अगर बरेलवी है तो बरेलवी मदरसे की डिग्री हो, हनफी है तो हनफी की डिग्री हो, अहले तशरीह है तो अहले तशरीफ का जो होता है वो इमाम बारगाह वहाँ की उनकी डिग्री हो, उनके मदरसे की डिग्री हो। मेरे भाई, ऐसा क्यों? आप लोग क्यों दूसरे की डिग्री को तस्लीम नहीं करते? अगर किसी मदरसे की डिग्री होना ही ज़रूरी है तो, अगर डिग्री ही ज़रूरी होती तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये क्यों कहते हैं कि जो दीन है, जो ये सीख है, हर मुसलमान मर्द और औरत पर फ़र्ज़ है इल्म हासिल करना। ये क्यों नहीं कहा कि नहीं जी डिग्री होना ज़रूरी है? तो मेरे भाई, अभी मैं सवाल ये तो हो गया मेरा एक जनरल नॉलेज मालूमात। अभी सवाल मेरा ये है कि जो लोग कहते हैं कि डिग्री नहीं थी डॉक्टर इसरार अहमद साहब के पास, अल्लाह उनको जन्नत नसीब करे, जो लोग कहते हैं कि डिग्री नहीं है किसी मदरसे की इंजीनियर अली मिर्ज़ा भाई के पास, अल्लाह उन पे रहमत करे, तो मेरे भाई वो लोग उन पे फतवा क्यों नहीं लगाते जो लोग बिद्दात के चैंपियन हैं या बिद्दात फैला रहे हैं, जिसने नाउज़ु बिल्लाह अपने जो मुँह अतार जिसने शुरू किए हुए हैं, मौलाना इलियास कादरी ने अपने सर के बाल शुरू किए हुए हैं, दाढ़ी के बाल शुरू कर दिए हुए हैं तबर्रुक के तौर पे, उस पे आप लोग फतवा क्यों नहीं लगाते? उसकी एजुकेशन क्या है, उसने किस मदरसे से तालीम हासिल किया, उसके पास किस मदरसे की सर्टिफिकेट, किस मदरसे का सर्टिफिकेट है? इनफैक्ट वो बंदा तो उसने मदरसे का एक का सर्टिफिकेट नहीं है, फिर भी उसने इतने बड़े मदरसे बनाए हुए हैं, वो इतना बड़ा बिजनेस चलाया हुआ है, दीन की बात एक भी नहीं निकलती वहाँ पे, टोटली बिदात। दीन की बात भी होती है, अच्छी बात भी होती है, लेकिन मोस्टली बिदात। तो आप जो आजकल के उलमा है वहाँ पे फतवा क्यों नहीं लगाते? फतवा उन लोगों पे क्यों जो हक की बात ज़्यादा करते हैं, जो फिरकों को ख़त्म करने की बात करते हैं, जो शिरक को ख़त्म करने की बात करते हैं, क्यों? जो फिरके पे चले वो आपका साथी क्यों? उस पे फतवा क्यों नहीं? किसी भी फिरके पे चले, अहले हदीस फिरके पे चल रहे हैं तो फतवा क्यों नहीं? देवबंदी पे चल रहे हैं तो फतवा क्यों नहीं? बरेलवी पे चल रहा है तो फतवा क्यों नहीं? फतवा सिर्फ उस पे ही क्यों जो कहता है मुसलमान बन जाओ, जो कहता है सिर्फ अल्लाह की तरफ लौट आओ, फतवा उन पे ही क्यों? मेरे भाई, अगर आप लोगों में इतनी हिम्मत है, मैं आपको सलूट करूंगा, कसम से दिल से सलूट करूंगा। अगर आप लोगों में हिम्मत है, जैसे आप लोगों ने डॉक्टर इसरार अहमद साहब पे फतवा लगाया कि इनके पास तालीम की सनद नहीं है,
آپ لوگوں کا جو فتویٰ لگایا انجینئر علی بھائی کے اوپر، اس کے پاس کوئی سند نہیں ہے۔ مولانا الیاس قادری کی مجھے سند دکھائیں، ثبوت دکھائیں، کس عالم سے اس نے پڑھا ہے، آپ اس کی ویڈیو بھی دیکھ لیں۔ ظہیر شریف بھائی ہیں، میرا سوال یہ ہے باپا جی نے درس نظامی کی تعلیم مکمل کہاں سے کی ہے؟ اس دعوت اسلامی بنانے سے قبل باپا جی کا ذریعہ معاش یعنی کاروبار کیا تھا؟ ظہیر شریف بھائی، دعوت اسلامی سے قبل میرا کاروبار، اچھا پھر درس نظامی، میں نے درس نظامی نہیں کیا، ایک دن کا بھی کورس میں نے نہیں کیا، میرا بس وہ مطالعہ، علماء کی صحبت، بچپن سے شوق تھا مسائل کا، تو یوں تھوڑا یعنی کہ وہ 2-4 مسائل مجھے یاد ہو گئے۔ ہاں تو یار آپ لوگوں نے اس کی زبانی سنی، اس کی کہانی، تو اب مجھے آپ بتائیں، آپ میں سے کون سا عالم ہے، کون اتنی ہمت اتنی دلیری کرے گا جو اس چیز کو بیس بنا کے فتوے لگاتا ہے کہ اس کے پاس دینی سند نہیں ہے؟ کون مولوی، کون قاری، کون علماء، کون سا علماء ہمت کرے گا کہ فتویٰ لگائے جا کے؟ میں کوئی اس پہ فتویٰ نہیں لگا رہا، نہ میں فتویٰ لگا سکتا ہوں، نہ میں اتنا بڑا عالم ہوں، نہ میں مفتی ہوں، نہ کوئی قاری ہوں، ایک عام مسلمان ہوں۔ میں بس یہ ثابت کرنا چاہ رہا ہوں کہ میرے بھائی اس کے لیے ڈگری کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر آپ سب علماء اس چیز سے اتفاق کرتے ہو کہ مولانا الیاس قادری نے دین کی بڑی ہی خدمت کی ہے، اس کے بعد سند نہیں ہے، تو یہ فتویٰ ڈاکٹر اسرار احمد پہ کیوں لگا؟ یہ فتویٰ انجینئر علی مرزا پہ کیوں لگ رہا ہے؟ اس پہ فتویٰ کیوں لگتا ہے جو حق کی طرف بلاتا ہے؟ اگر آپ لوگ اتنی ہی غیرت کرتے ہیں کہ نہیں یہ ڈگری ہونا ضروری ہے، احادیث کو ریجیکٹ کرتے ہیں کہ علم حاصل کرنا ہر مسلمان مرد عورت پر فرض ہے، اس کے لیے ڈگری نہیں چاہیے، اگر آپ کو لگتا ہے کہ ڈگری چاہیے اور ضروری ہے، نہیں تو اس پہ فتویٰ لگے گا، اس کو ریجیکٹ کریں گے، اسٹیمپ لگائیں گے، سارا کچھ کریں گے، تو وہاں پہ ہمت دکھائیں بھائی۔ میں بھی آپ لوگوں کے ساتھ کھڑا ہوں گا کہ ہاں جی سند ضروری ہے، علماء ہے، آپ لوگ عالم ہیں، آپ کا کام ہے دین حق کی صحیح بات کرنا، اگر انصاف کرتے ہو تو پھر صحیح سے کرو، قرآن اور احادیث دیتے ہو یا کوئی فتویٰ لگاتے ہو تو وہ بھی ایکول لگاؤ۔ یہ سیاست کی طرح کیوں کرتے ہو کہ غریب کے لیے اور قانون، امیر کے لیے اور قانون؟ وائے ایک بندے کے پاس سند نہیں ہے، آپ لوگ اس کو کہتے ہو کہ دین کی بڑی خدمت کی ہے، بڑی خدمت کر رہا ہے، چاہے بدعت پھیلا رہا ہے۔ دوسرے بندے کے پاس سند نہیں ہے جبکہ وہ فرقہ نہیں بنا رہا یا کسی فرقے میں شامل نہیں ہے، آپ لوگ اس پہ فتویٰ لگا دیتے ہو، کیوں؟ وجہ یہی ہے نا کہ اگر دوسرے فرقے کا ہے تو آپ لوگ آسانی سے کہہ سکتے ہو کہ دوسرے فرقے کا اس کو نہ سنو۔ جب ایک بندہ مشترکہ آ گیا نا، کوئی بندہ دین حق کی بات کرتا ہے نا، اللہ کی طرف کہ فرقوں کو چھوڑ دو، مسلمان بن جاؤ، اس پہ فتویٰ آپ لوگ اس لیے لگاتے ہو کہ اس کو عوام سنتی ہے کہ یار ہم مولویوں نے بتایا تھا فلاں فرقے کو نہیں سننا، تو فلاں فرقے کو نہیں سنتے، جو مشترکہ بات کر رہا ہے اس کو تو سنیں گے جس کا کوئی فرقہ نہیں ہے، اور اس سے پیسہ بند ہو جاتا ہے۔ تو میرے بھائی بس سوال یہی ہے، سوال یہ ہے کہ ایک کے پاس، دو کے پاس ڈگری نہیں ہے تو فتویٰ، تیسرے کے پاس ہے تو فتویٰ کیوں نہیں؟ چیلنج یہ ہے کہ اگر آپ ان کے ڈاکٹر اسرار احمد کے خلاف، انجینئر علی مرزا کے خلاف ایسی بات کر سکتے ہیں تو چیلنج یہ ہے کہ آپ لوگ الیاس قادری کے بارے میں بھی کر کے دکھائیں، ہمت پیدا کریں۔ امید ہے کوئی نہ کہیں نہ کہیں سے جواب ملے گا، اور باقی دوستوں سے ریکویسٹ ہے کہ میری ویڈیو کو تھوڑا سا شیئر کریں تاکہ کسی ان مولویوں تک پہنچ جائے جو لوگ ایسی باتیں کرتے ہیں، جو بھی لوگ ایسی باتیں کرتے ہیں ان میں بھی تھوڑی غیرت آ جائے کہ یار بات حق کی ہے، اگر ایک بندے کے پاس نہیں ہے تو اس کو
दूसरा रंग दिया जा रहा है, एक बंदे के पास नहीं है तो उसकी तारीफ की जा रही है, एक बंदे के पास डिग्री नहीं है तो उसको जलील किया जा रहा है। जिल्लत इज्जत अल्लाह के हाथ में मेरे भाई। तो उम्मीद करता हूँ मेरे सवाल का जवाब मिलेगा, मेरे चैलेंज को कोई ना कोई एक्सेप्ट करेगा। जज़ाकल्लाह, अल्लाह हाफिज।